नाज़रीन, जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि उस्मान डाकुओं के वार से अपने आप को बचाता होता है। उन सबको घोड़ों समेत झाड़ियों में ले जाता है, जहां से आगे घोड़ों का जाना मुश्किल होता है। और आज के इस एपिसोड में इधर काही कबीले में आइबर्स की शादी की तैयारियां उरूज पर होती है। कबीले की लड़कियां भी रंग बिरंगे कपड़ों में मलबूस कढ़ाई के काम कर रही होती है। अचानक ही काम के दौरान बोरचिन खातून के हाथ में सुई लग जाती है, जिससे काफी मिकदार में खून निकल कर मेहंदी के कपड़ों पर गिर जाता है। तो बोरचन कहती है, शादी के कपड़ों पर खून लगना बदकिस्मती की इलामत होता है। तो आइगल कहती है, बचगुनी न करो, अल्लाह करे ये अच्छा होने की इलामत ही हो और हमारी मेहंदी हंसते मुस्कुराते हुए गुजरे। आज ही तुम्हारी मेहंदी का दिन है। काफी बातें करके वो बोरचन को तसल्ली देती है, मगर बोरचन का दिल इससे मुतमईन नहीं होता और कहती है, आइगल वो अभी तक नहीं आए। तो आइगल कहती है, तुम ख्वाह उनकी फिक्र न करो, हम तुम्हें अच्छी तरह तैयार करेंगे। जब आइबर्स तुम्हें देखेगा तो बेहोश हो जाएगा। काफी बातें होती हैं तुम्हारे बैग, पर बोरचन किसी सूरत नहीं मानती, और मानती भी कैसे। उसे क्या पता कि उसके होने वाला शोहर थोड़ी देर बाद जख्मी हालत में उसे देखने को मिलेगा। अल्लाह खैर करे। और दूसरी तरफ जंगल में उस्मान जैसी दुश्मनों को चकमा देने के बाद झाड़ियों की तरफ जाता है। इसी दौरान उस तरफ भी ढेर सारे सिपाही आते हैं, सब के सब अपनी तलवारें उठाए होते हैं। उस्मान तने तरह उनके दरमियान खड़ा होता है, सब के सब उसे घेर लेते हैं। यहाँ भी एक धमाल होने जा रहा होता है और अगली लम्हे धमाल का बराह रास्त आगाज हो जाता है। शुरू में ये उस्मान इन सब पर बड़ी कमाल के वार करता है। किसी की गर्दन पर तलवार चलाता है तो किसी के पेट में घुसाता है। बहुत ही प्यारे पार होते हैं। सबको जहन्नुम वासिल करके वो एक जानब बढ़ता है, फिर गात लगाता है। इसी दौरान फिर कुछ सिपाही आ जाते हैं जो बेखबरी में उस पर हमला करते हैं, मगर खुशकिस्मती से ये उनके वार से बच जाता है और फिर से अपने जंगजुआ वाला अंदाज अपना लेता है। बड़ी फुर्ती से वो अकेले ही उन सब का मुकाबला करने लग जाता है। वो तादाद में बहुत ज्यादा होते हैं, लेकिन ये उनका मुकाबला अकेले ही करता है और फिर आगे बढ़ता है। एक नदी के जाते जाते एक नदी के किनारे पहुंच जाता है। इसी दौरान बहुत सारे सिपाही और आ जाते हैं, ये भी तादाद में बहुत ज्यादा होते हैं। इनमें से अक्सर बेकाबपोश होते हैं, जो आते ही उस्मान पर हमला कर देते हैं, पर ये उनकी बेवकूफी होती है। उस्मान भी उनके वार का तने तनहा मुकाबला करता है और अपनी तलवार से उनको हमेशा की नींद सुला देता है। इन निकाबपोश डाकुओं को वासिल जहन्नम करते करते ये भी काफी हद तक जख्मी हो जाता है, लेकिन अपने दिलेराना वार फिर भी जारी रखता है और कुछ वक्त के लिए ये पीछे हटने पर मजबूर हो जाता है। एक बार फिर इसका ख्याल दुश्मन को चकमा देने का होता है। करते करते वो नदी के बिल्कुल ऊपर दरख्तों की झुंड में पहुंच जाते हैं, पर दुश्मन सिपाही भी खत्म होने का नाम नहीं लेते। एक मरतबा 10 हो रहे आते हैं और फिर करते करते सब उस्मान को घेर लेते हैं और फिर उनमें से एक बदबख्त उस्मान पर पूरी कुव्वत से वार करता है। ये भी जख्मी होने के बावजूद बिलाखिर उन सब का काम भी तमाम कर देता है और खुद भी कलाबाजियां खाता हुआ नीचे नदी में जा गिरता है, जो दलदल से भरी होती है। ये बड़ा ही उदास कर देने वाला मंजर होता है, क्योंकि उसके एक पार्टनर आइबर्स पहले ही दुश्मनों के हाथों जख्मी हो जाता है और ये भी पानी में गिर जाता है, कीचड़ में लथपथ हो जाता है। काफी देर तक ये ऐसे ही पड़ा रहता है कि साथ ही उसका घोड़ा नदी के रास्ते दौड़ता हुआ उसके पास आता है और अपने मालिक यानी कि उस्मान को देखकर उसकी वफादारी उरूज पर पहुंच जाती है और अपनी टांगों से वो उस्मान पर पानी मारता है। अरे यार, क्या मनाज़र होते हैं। काफी देर तक वो ऐसे करता रहता है ताकि उस्मान होश में आ जाए। और इधर काई कबीले में धुंधार और ज़हरा खातून खेमे में आ जाती है। तो धुंधार कहता है, अगर मैं गवर्नर के सामने उस्मान की पेशकश की मुखालफत करता तो वो समझ जाता है कि उस्मान और मेरे दरमियान दुश्मनी है। उस्मान जो चाहता है करता है। तो ज़हरा खातून कहती है, अगर उस्मान तूफान बर्पा करता है तो आपको भी गजब दिखाना चाहिए, वरना उसकी ये हरकतें हमारे खेमे को नुकसान पहुंचाएंगी। कर ये भी धुंधार के जज्बात को उबारना चाहती है। कितने में गुंदुज आ जाता है और कहता है, चाचा आइबर्स और उस्मान की कोई खबर नहीं, वो अभी तक वापस नहीं आए। ये सुनकर धुंधार भी जान छुड़ाने की खातर कहता है, ख्वाम परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, वो जल्दी वापस आ जाएंगे। क्या वामसी साहब को भी इस बात का पता है? तो गुंदुज कहते हैं, नहीं अभी उनको नहीं पता और मैंने भी उनको नहीं बताया। तो धुंधार कहता है, ठीक है, सिपाहियों से कहो फौरन रवाना हो और उन्हें ढूंढे बगैर वापस ना आए। ये सुनकर गुंदुज चला जाता है और इधर जंगल में उसी नदी में उस्मान बदस्तूर बेहोश होता है के साथ ही 2 नामालूम औरतें अपने घोड़ों पर सवार उतर आती है और एक उस्मान को निडाल देखकर उसके पास आती है। उस्मान के हाथ के अंगूठे को हिलता देखकर समझ जाती है कि ये जो कोई भी है जिंदा है और हमें इसकी मदद करनी चाहिए। और फिर वो उस्मान को रस्सियों से बांधकर घोड़े से खींचती है। काफी देर और मुशक्कत से वो उस्मान को नदी से हटाकर साइड पर कर लेती है
اور پھر ان میں سے ایک ندی کے تازہ پانی سے عثمان کے چہرے کو دھوتی ہے. کافی کیوٹ بھی ہوتی ہے ماشاءاللہ. عثمان بھی کچھ ہوش میں آتا ہے اور اس لڑکی کو دیکھ لیتا ہے. یہ جو بھی ہے پر اس نے بہت اچھا کیا. آگے چل کر دیکھتے ہیں یہ کون ہے اور کہاں سے ہے. عثمان کے چہرے کو بھی اچھی طرح کیچڑ سے صاف کرنے کے بعد یہ بھی وہاں سے چلی جاتی ہے. عثمان بھی کافی حیرت سے ان کو دیکھتا ہی رہتا ہے. ان کی آتی عثمان کا گھوڑا ندی کا صاف پانی اپنی ٹانگوں سے پھر عثمان پر پھینکنے لگ جاتا ہے. کافی مقدار میں پانی پھینکنے کے بعد عثمان کو ہوش آ جاتا ہے اور پھر وہ ارد گرد کے ماحول کو دیکھتا ہے. ایک لمحے کے لیے وہی برقعے میں ملبوس لڑکی کا خیال اسے آتا ہے. پھر وہ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے ندی میں لے جاتا ہے جہاں پانی کے بہاؤ کی وجہ سے اس کے کپڑے صاف ہو جاتے ہیں. اسی لمحے اسے آئبرز کا خیال آتا ہے جو کچھ دیر پہلے دشمن سپاہیوں کے نیزوں کا شکار ہو کر اپنے گھوڑے سے گر گیا تھا. وہ ندی میں ہی آئبرز کو ڈھونڈنے لگ جاتا ہے. کافی پریشان ہو جاتا ہے. بکلاہٹ میں وہ آئبرز کہنے لگ جاتا ہے. مسلسل کوشش کے بعد بھی اسے نہیں ملتا تو یہ وہاں سے اپنے گھوڑے پر بیٹھ کر ایک جانب نکل پڑتا ہے. اور ادھر کئی قبیلے میں آئبرز کی شادی کی تیاریاں عروج پر ہوتی ہیں. ہر ایک اپنے کام میں مگن ہوتا ہے. بامسی بھی دمبا ذبح کرنے کی تیاری میں ہوتا ہے. ایک دمبے کو پکڑنے کے بعد یہ اپنے انداز میں اسے کہتا ہے میں تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا. میں تمہیں اللہ کے نام پر قربان کر کے آئبرز کی شادی پر سپاہیوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں. اور پھر اسے لٹا کر رسی سے اس کے پیر باندھے جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اگر اللہ نے تمہیں ہمیں نہ دیا ہوتا تو ہم کیا کرتے. آج ہم اپنی چاقو سے اپنے بیٹے کو ذبح کرتے ہیں. کیا ہم یہ سب اتنی آسانی سے کر لیتے ہیں. بامسی سنت ابراہیمی کو یاد کر کے یہ سب باتیں کر رہا ہوتا ہے اور پھر دمبے سے کہتا ہے کیا تمہیں میں وہ کہانی سناؤں جو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے درمیان باتیں ہوئی تھی. اور کہانی سنانا شروع کر دیتا ہے جس کا مختصر خلاصہ ہم آپ کو اگلے سین میں دکھائیں گے. اور جنگل میں عثمان آئبرز کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس جگہ پہنچ جاتا ہے جہاں پر اسے نیزے لگے ہوتے ہیں اور بدستور شدید زخمی ہوتا ہے. یہ بھی گھوڑے سے اتر کر اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے میرے بھائی آئبرز اپنی آنکھیں کھولو. دیکھو میں اب آ گیا ہوں. پریشان نہیں ہونا تم ٹھیک ہو جاؤ گے. ابھی تو ہم نے تمہاری شادی دیکھنی ہے. آئبرز میرے بہادر. کچھ لمحے کے لیے آئبرز اپنی آنکھیں کھولتا ہے اور کہتا ہے میں بس مرنے سے پہلے آپ کو دیکھ لیا. یہی میری خواہش تھی کہ آپ کو زندہ دیکھ لوں. عثمان کہتا ہے پریشان مت ہو آئبرز. لوگوں کی قسمت ان کو موت سے بچا لیتی ہے. میں ابھی تمہیں قبیلے لے کر جاتا ہوں جہاں طبیب تمہارا علاج کریں گے اور اللہ کے حکم سے تم ٹھیک ہو جاؤ گے. اور پھر اسے اپنی باہوں میں سہارا دے کر گھوڑے پر بٹھا کر قبیلے کے لیے نکل آتا ہے. اللہ خیر کرے. اور درکائی قبیلے میں بامسی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کہانی سنا رہا ہوتا ہے اور کہتے ہیں ان کی ایک ہی خواہش تھی کہ ان کی اولاد ہو. انہوں نے اللہ سے اولاد مانگی اور کہا کہ اگر مجھے تو نے اولاد دے دی تو میں تیری راہ میں قربان کروں گا. اور پھر اللہ نے ان کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی صورت میں ایک بچہ دیا جو بڑھتے بڑھتے جیسے ہی 7 سال کے ہوئے تو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمائش میں ڈالتے ہوئے ان کو بچہ اللہ کی راہ میں قربان کرنے کو کہا. بامسی بھی کافی خوش ہوتا ہے اور اپنی انداز میں کہانی سنائے جا رہا ہوتا ہے. کافی فنی لگ رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کے بیٹے کی شادی ہے بھائی. اور خیمے کے اندر آئی گل بورچن خاتون کو مکمل تیار کرنے کے بعد کہتی ہے اے ماشاءاللہ اب تم بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہو. اب تھوڑا مسکرا دو. دلہن کو اپنی بہنی سے پہلے دکھی نہیں ہونا چاہیے. جب آئبرز یہاں آئے گا تو میں ان سے تمہاری شکایت کروں گی کہ جب آپ یہاں نہیں تھے تو یہ دکھی اور غمگین رہتی تھی. بورچن بھی کافی پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے مجھے معاف کرنا میں آج تمہارے ساتھ تمہیں بھی پریشان کر رہی ہوں. اور باہر بامسی کہتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا جس میں اللہ نے ان کو قربانی کا وعدہ یاد دلایا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گئے اور ان کو خواب کے بارے میں بتایا. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے بابا کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا بابا تو دیر کس بات کی اپنا وعدہ پورا کرے. میں کسی قسم کا خوف اور پریشانی محسوس نہیں کروں گا. یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لیا اور زمین پر لٹا دیا اور ایک مضبوط رسی سے ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے. وہ ان کے گلے پر چھری چلانے والے تھے اور ساتھ میں بامسی بھی تیز دھار چاقو سے دمبا ذبح کرنے لگ جاتا ہے. اسی دوران نکارا بجنے کی آواز اسے یہ سب کرنے سے روک لیتی ہے. یہ بھی چونک سے جاتا ہے اور مرکزی خیمے کے باہر دیکھنے جاتا ہے. خیمے کے اندر سے بھی سب باہر آ جاتے ہیں. سب کی نظریں قبیلے کے داخلی دروازے پر جم جاتی ہیں جس نے آئبرز کو کندھے پر اٹھایا ہوتا ہے اور مرکزی خیمے کے پاس پہنچ کر وہ کہتا ہے فوراً طبیب کو بلاؤ. یہ سن کر ایک شخص چلا جاتا ہے. دیکھتے ہی دیکھتے سب ادھر جمع ہو جاتے ہیں. پھر جیسے ہی عثمان آئبرز کو گھوڑے سے اتارتا ہے وہ زیادہ زخمی ہونے کے باعث زمین پر گر جاتا ہے اور اپنے ہوش و آواز کھو بیٹھتا ہے. بورچن خاتون سمیت دیگر لوگ اسے دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں. ان کی دنیا ہی بدل جاتی ہے.
शादी वाला खेमा अचानक से परेशानियों में गिर जाता है। बामसी और बोर्चन खातून भी आइबर्स के पास पहुंच जाते हैं और कहते परेशान मत हो, हम पहुंचे हैं, तुम्हें कुछ नहीं होगा। बामसी भी उदास और परेशान होकर सोचने लग जाता है, लेकिन मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकलता कि कुछ ही देर पहले मैं एक जानवर की कुर्बानी कर रहा था, अभी मैं अपनी बेटे को, अपनी लाल को इस हाल में देख रहा हूँ। सब चीखने चिल्लाने लग जाते हैं। तो आइबर कहते हैं, मेरे बाबा, मुझे इस दुनिया और क़यामत के रोज माफ कीजिएगा। और फिर कलमा शहादत पढ़कर वो शहादत के आला मर्तबे पर पहुंच जाता है। ये देखकर सबके होश उड़ जाते हैं। बामसी के हाथ से वही चाकू गिर जाता है और गम के बादल मंडलाने लग जाते हैं। हर आंख अश्क बार हो जाती है। उस्मान भी एहसास नेदामत में नहीं कर सका। बोर्चिन खातून भी खूब फरियादें सिसकियां दौड़े मार मार कर उसकी मैयत पर रो रही होती है। बामसी भी उसके गम में पागल हो जाता है। उसकी दुनिया ही बदल जाती है, उसकी आंखें अंधी हो जाती है, उसका दिमाग महूफ हो जाता है। शादी वाले मुसलसल और काफी देर तक रोने के बाद बोर्चन, आपने ऐसा क्यों किया? तो बामसी कहते हैं, बोर्चन नहीं बच्चे, ऐसा ना करो, अल्लाह को यही मंजूर था, इसमें उस्मान की कोई गलती नहीं। और खुद भी वो आइबर्स की एक जानब बैठ जाता है। हर एक की आंखें रो रो कर सैलाब का मंजर पेश कर रही होती है। मेरे पास ऐसे अल्फाज नहीं कि बोर्चन खातून के जज्बात की इक्कासी कर सकूं और उसकी उदास और परेशान कर देने वाली सिसकियों और फरियादों को अब तक पहुंचा सकूं, जिसका हंसता और मुस्कुराता खेमा आज गम का माहौल पेश कर रहा है। जो रात उनकी मेहंदी की रात होती है, वही आइबर्स के जनाजे वाली रात बन गई। आइबर्स को धुले वाले कपड़ों के बजाय आज कफन पहनाया जाना है। बस इतना ही कह सकता हूँ कि हर एक सिसकियां और फरियादें करके आइबर के साथ अपने जज्बात के इजहार कर रहे होते हैं। बहुत ही रुला देने वाले पल होते हैं। बामसी की जबान लड़खड़ाने लगती है। काफी हिम्मत करके वो उस्मान को कहता है, बेटा उस्मान, मुझे बताओ ये सब कैसे हुआ और मेरे आइबर्स को कैसे उन दुश्मनों ने मार दिया? तो उस्मान कहता है, हम जाल में फंस गए थे, मैं अपने भाई के साथ लड़ा, लेकिन मैं अपना वादा पूरा न कर सका। मैंने जिंदगी के हर मोड़ पर इसका साथ देने की कसम खाई थी, लेकिन मैं आइबर्स को ना बचा सका, मुझे माफ कर दे। तो पास खड़ा धुंधार कमबख्त कहता है, जो भेड़ रेवड़ को छोड़ दे वो भेड़ियों का शिकार हो जाती है। हम तुम्हें ये ना सिखा सके उस्मान। उस्मान भी यहाँ खामोश रहना ज्यादा मुनासिब समझता है और धुंधार की किसी बात का जवाब नहीं देता। तो बामसी कहता है, मेरे बेटे आइबर ने निजाम और अपने खूनी भाई के साथ लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। मुझे इसमें कोई शक नहीं कि उस्मान ने उसको बचाने में उसके लिए पूरी कोशिश की होगी। और फिर उस्मान को कहते हैं, परेशान मत हो बेटा, कभी भी रोना नहीं, साबित कदम रहो, अपना सर ऊंचा रखो, तुमने ऐसा कुछ नहीं किया, तुम बस इसकी हिम्मत होगी। हम अपने वतन और मकसद की खातिर ऐसे हजारों बैठे हो तो वो भी कुर्बान कर देंगे और किसी किस्म का खौफ नहीं खाते। खुद बामसी भी बड़ा उदास होता है। आइबर्स की जुदाई उसे अंदर से खा रही होती है और आखिर में वो आइबर्स को अपनी बाहों में उठा लेता है और कहता है, मैं बामसी यानी कि काई कबीले का सिपा सालार, सबने देखा हम अभी इसकी शादी का खेमा तैयार कर रहे थे, लेकिन मेरा आइबर्स वापस आसमान पर चला गया। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों शहादत का जाम पीने चला गया। मैं अपने बेटे की शादी का इंतजार कर रहा था, लेकिन मेरे मुकद्दर में एक शहीद की शादी देखने लिखा था। फिर कहते मैं गमगीन नहीं होता, मैं नहीं चाहता कि मैं कोई फरियाद करूं, मैं नहीं चाहता कि ख्वातीन अपने बालों को नोचे। अब एक हकीकी जश्न मनाने का वक्त आ गया है, अब शादी का वक्त है। फिर उसे लेकर घूमने लग जाते और कहता है, आज एक शानदार दिन है, अल्लाह का शुक्र है मैं एक शहीद का बाप हूँ। आज के बाद बामसी एक शहीद का बाप कहलाएगा। आज शादी है मेरे भाइयों, मेरा बेटा अपने अल्लाह से जा मिला। इस मौके पर शायर ने क्या खूब कहा है, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, ना माले गनीमत ना किश्वर कशाई। बामसी की बातें सुनकर सब फूट फूट कर रोने लग जाते हैं, पर बोर्चन खातून बहुत ज्यादा उदास होती है। कोई ऐसी दवा नहीं होती है जो उसके दिल के जख्मों का इलाज कर सके। बहुत ही उदास कर देने वाले पल होते हैं। और इधर किले में सिपाही मेघाला खड़ा होता है, जिसको उस्मान का पीछा करने के लिए सोफिया ने भेजा होता है। कितने में सोफिया आ जाती है और कहती है, मुझे जल्दी से उस्मान को बताओ कि वो मर गया है। तो मेघाला कहता है, बेगम साहिबा वो जिस दलदल में गिरा था वहां से निकल गया, पता नहीं वो कहाँ और कैसे गया। तो सोफिया कहती है, लानत हो उस पर, इस बात का ख्याल रखना कि तुम्हारी ये नालायकी हमें किसी और मुसीबत में न डाल दे। अब चले जाओ मेरे सामने से। तो मेघाला कहता है, उस्मान का करीबी साथी आइबर्स मारा गया है, काई कबीले में बाहर कोई उसकी मैयत पर रो रहा है, हमने उसे मार दिया। तो सूफिया कहती है, उम्मीद है उस्मान को सबक हासिल हो गया होगा, अब वो अपनी टांग नहीं अड़ाएगा। और फिर से एक जानब चली जाती है
اور باہر مین دروازے سے وہی خاتون داخل ہوتی ہے جنہوں نے عثمان کو دلدل میں سے نکالا تھا، اور مختلف حالات کا جائزہ لے کر وہ آگے بڑھتی ہے۔ ایک جگہ پہنچ کر وہ اپنے گھوڑوں سے اترتی ہے اور پھر آگے چلی جاتی ہے، اور کرتے کرتے وہ ایک کمرے میں پہنچ جاتی ہے جہاں ضعیف شخص بیٹھا ہوتا ہے اور کہتے ہیں میں کافی دنوں سے تمہارا انتظار کر رہا تھا، شکر ہے تم آ گئی۔ اور حال احوال پوچھنے کے بعد ان میں سے خاتون کہتی ہے وہ ٹھیک ہے، ان کو قلعے کی صورتحال پر تشویش تھی، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کلوجا حصار ان کے لیے زیادہ اہم ہے، ہم نے سنا تھا کہ معاملات گڑبڑ ہے۔ تو وہی ضعیف شخص کہتا ہے گورنر یورگوپولوس پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے۔ وہ خاتون کہتی ہے میں نے تو ان کو کبھی غلطی کرتے ہوئے نہیں دیکھا، لگتا ہے ترکوں کے ساتھ قریبی تعلقات کی بنا پر ان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ہم جس اندھیرے کے پیچھے وہ تمام قلعے کو گھیرے میں لینے والے ہیں، اور ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، ہمیں آقا کا حکم پورا کر کے خزانہ تلاش کرنا ہوگا۔ اگر ہم کامیاب نہ ہو سکے تو سب کچھ گندے نالے میں بہہ جائے گا۔ تو وہ شخص کہتا ہے انہوں نے کون سا کوڈ ورڈ بھیجا ہے؟ تو وہ خاتون ایک خط نکال کر اسے دیتی ہے جس پر کچھ لکھا ہوتا ہے۔ تو وہ شخص سے پڑھتے ہوئے کہتا ہے یہ انجیل کے کچھ خفیہ لفظوں سے لکھا ہو سکتا ہے، یہ شاید مختلف کوڈ سے لکھا ہے جو رومن زبان میں ہوتا ہے۔ تو وہ خاتون کہتی ہے اگر ہمیں خفیہ لفظوں کا کوئی اشارہ مل جائے تو میں اسے حاصل کر سکتی ہوں۔ ان اعداد میں ہو سکتا ہے کہ یہ سمت اور جگہ کا تعین کے بارے میں ہو۔ اور پھر کہتی ہے ہم اپنے آقا سے فریضہ کو مکمل کرنے کی خوشی کے ساتھ مل سکتے ہیں۔ کافی باتیں کر کے یہ آئندہ کے اعلی عمل کے بارے میں سوچنے لگ جاتے ہیں۔ آگے چل کے انشاءاللہ آپ دوستوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کون ہے اور یہاں پہ کیوں آئے ہیں اور یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ برندہ صوفیہ گورنر کو کہتی ہے میں نے آپ کے لیے گرجا گھر میں دعا کی، مجھے یقین ہے کہ ہم خدا کی مدد اور کلانوس کی صلاحیتوں سے ذمہ داروں کو پکڑ لیں گے۔ اور کیا آپ کو یقین ہے کہ غدار قلعے کے اندر سے، اور اگر آپ ٹھیک ہیں تو یہ بہت خطرناک ہے۔ تو گورنر کہتا ہے کالانوس تم خالی ہاتھ واپس نہ آنا جب تک تم ان کا سراغ نہ لگا لو، وہ جلدی دوبارہ کوشش کریں گے۔ یہ سن کر کالانوس چلا جاتا ہے۔ اس کے جاتے ہی صوفیہ اپنی جھوٹی محبت کا اظہار کرنے لگ جاتی ہے کہ میں ہر روز رات آسمان کو دیکھتی ہوں، ستاروں اور سیاروں کے بارے میں سوچتی ہوں۔ ایک چیز جس کا مجھے یقین ہے جب تک آپ زندہ ہیں آپ کے نظام کو کوئی تباہ نہیں کرے گا۔ اور پھر سے دونوں شراب پینے لگ جاتے ہیں، اور دکائی قبیلے میں رات کے وقت دھندار اور گندز خیمے میں کھڑے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ساتھی عثمان ان کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ تو دھندار کہتا ہے تم غلطی کر رہے ہو عثمان، یہ جان لو تم کسی کو بتائے بغیر قلعے سے چلے گئے۔ آئبرس مر گیا، وہ تمہاری وجہ سے شہید ہوا ہے۔ تم نے گورنر کا سامنے مجھے لاجواب کیا، میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، تم سمجھتے کیا ہو اپنے آپ کو؟ کافی بنا کر وہ عثمان کی چھترول کرتا ہے، اور ساتھ ہی دوسرے خیمے میں آئیگل اور زہرا خاتون ان کی باتیں سن رہی ہوتی ہے۔ آئیگل کہتی ہے امی جان بابا عثمان پر بہت سختی کر رہے ہیں، کیا وہ چاہتا تھا کہ ایسا ہو؟ ہر ایک کو اپنے پیاروں کی زندگی عزیز ہوتی ہے۔ دوستو جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ مجھے آئیگل کا عثمان کی طرف دیکھنا ٹھیک نہیں لگ رہا، میری بات کچھ سچ ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ ابھی اسے عثمان کا احساس ہونے لگ گیا ہے، اللہ خیر کرے۔ اور ساتھ ہی خیمے میں دھندار کہتا ہے اب کیا ہوگا اگر تمہارے بابا ارطغرل صاحب یہاں ہوتے تو کیا کرتے؟ تو عثمان کہتا ہے اب یہ مسئلہ میرا ہے، آئبرس کا بدلہ میں لوں گا، میں اپنے بھائی کا خون معاف نہیں کروں گا۔ یہ سن کر گندز اپنی تلوار نکالنا چاہتا ہے مگر چاہ کر بھی وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتا۔ تو عثمان کہتا ہے جہاں تک میرے بابا کی بات ہے اگر سلیمان شاہ کے بیٹے ارطغرل غازی یہاں ہوتے تو ہمارے ساتھ قاتلوں کے پیچھے جاتے ہوئے بیتنیا کو ان کے لیے جہنم بنا دیتے، نہ کہ بزدلوں کی طرح قلعے میں رہتے۔ تو گندز کہتا ہے آئبر کے بعد تم کتنے گھروں کو اجاڑ دو گے؟ دندار کہتا ہے اگر تم نے ایک اور غلطی کی تمہاری سزا بہت بڑی ہوگی۔ تو عثمان کہتا ہے جو بھی سزا ہو میں اسے قبول کرتا ہوں، اگر آپ کی ہر چھوٹی سی دھمکی کے آگے مجھے سر جھکانا ہوگا تو میں اس کو دوبارہ کبھی اٹھانا ہی نہیں چاہوں گا۔ یہ کہہ کر خیمے سے چلا جاتا ہے۔ اس کے جاتے ہی دھندار گندز کو کہتا ہے اسے کہیں علیحدہ لے کر جاؤ، تمیز سکھاؤ تاکہ اس کا دماغ دوبارہ سے سوچنے کے قابل ہو جائے۔ اور ساتھ ہی دوسرے خیمے میں آئیگل اور زہرا خاتون ان سب کی باتیں سن لیتی ہے۔ تو آئیگل کہتی ہے امی جان بابا سے بات کریں، وہ عثمان پر اتنی سختی نہ کرے، میں عثمان کو جانتی ہوں، جب تک وہ انتقام نہیں لے لیتا چین سے نہیں بیٹھے گا۔ تو زہرا خاتون کہتی ہے بیٹی تم نے اپنے کانوں سے سنا، وہ نہ ہی اپنے بھائی کی سنتا اور نہ ہی چاچا کی، اللہ ہماری حفاظت کرے۔ یہ کہہ کر خیمے سے باہر نکل